आज भी पाबंदियां गुज़श्ता जुम्मों की तरह सख्त। सिंध में मुसलसल चौथे जुमे को 12 से 3 बजे मुकम्मल लॉकडाउन। मसाजिद में महदूद इज्तिमात। मुफ्ती मुनीबुर रहमान की अवाम से ताउन की अपील। उलमाए कराम हफ्ते को वज़ीर आज़म से मुलाकात करेंगे। मसाजिद के लिए नई SOPs। जुमे समेत रमजान अल मुबारक के दौरान मसाजिद को अवाम के लिए खोलने या ना खोलने का फैसला किया जाएगा। मारूफ आलिम दिन मुफ्ती नईम कहते हैं लॉकडाउन में यकसानियत होनी चाहिए। प्रोग्राम आवाज में गुफ्तगू करते हुए मुफ्ती नईम ने कहा एहतियाती तदाबीर के साथ कारोबार की तरह मसाजिद खोलने की भी इजाजत दी जाए। मजहबी स्कॉलर बिलाल कुतुब ने कहा कि मसाजिद का मुआजना बाजारों से करना दुरुस्त नहीं। पाकिस्तान में कोरोना केसेस की तादाद 7027 हो गई। एक्टिव केसेस 5130 हैं। 1762 अफराद सेहतयाब हुए। मुल्क भर में 135 मरीज कोरोना के बायस जिंदगी की बाजी हार चुके हैं। डेथ की जो परसेंटेज 2.4% ज्यादा है, दुनिया के एवरेज से भी थोड़ी ज्यादा है। नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं। आलमी शरह अमवात 6.5% है। सिंध में शरह अमवात दुनिया भर तो क्या, खैबर पख्तूनख्वा से भी ज्यादा नहीं। समा ने वजीर आला सिंध के सूबे में हलाकतों के खौफनाक बयान का खुलासा कर दिया। कोरोना से अमवात ज्यादा हुई और रिपोर्ट नहीं हुई, ये बात भी समा इन्वेस्टिगेशन ने गलत साबित कर दी। रेस्क्यू सर्विस, सरकारी अस्पतालों, कब्रिस्तानों से हासिल डेटा ने कलई खोल दी। कोरोना के खिलाफ जंग। आलमी मालियाती इदारे की पाकिस्तान के इक़दामात की तारीफ। पाकिस्तान के लिए मजीद 1 अरब 38 करोड़ डॉलर्स की मंजूरी दे दी। ये फंड 6 अरब डॉलर के जारी कर्ज प्रोग्राम के अलावा है। IMF ने कहा कि पाकिस्तान को माली इस्तेहकाम, तवानाई और गवर्नेंस पर काम करना होगा। शरह सूद में कमी। वजीर आज़म का मुआशी सरगर्मियों को मुतहर्रिक रखने के आज़म का इजहार है। मुआविन खुसूसी फिरदौस आशिक अवान का ट्वीट लिखा, इन इक़दामात से तिजारती एतमाद और मईशत में मजबूती होगी। मईशत का पहिया चलाना और मजदूर का चूल्हा जलाना ही हमारा मिशन है। कराची स्टॉक मार्केट 30 इंडेक्स में 5% से जायद की जबरदस्त तेजी। नए कवानीन के बाद 30 इंडेक्स में पहली बार अपर लॉक लगाकर कारोबार आर्जी तौर पर मुअत्तल कर दिया गया। 100 इंडेक्स में 1540 पॉइंट्स का इजाफा। बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के कोरोना से इंतकाल पर बेहद दुख हुआ। वजीर आज़म इमरान खान का ट्वीट लिखा, बहुत से पाकिस्तानी कोरोना के खिलाफ जंग में फ्रंट लाइन किरदार अदा करते हुए जाँ बहक हुए। वजीर आज़म का मुतासिरा खानदानों से इजहार ताज़ियत। कहा, बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी हमारा फख्र और असासा हैं। और खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान और पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश। मौसम खुशगवार हो गया। अटक पे रात से बारिश का सिलसिला जारी। गंदम कटाई के मौके पर बारिश ने काश्तकारों को परेशान कर दिया। उलमाए कराम की वजीर आला सिंध को ताउन की यकीन दहानी। मुफ्ती नईम कहते हैं उलमाए कराम की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद मुराद अली शाह को मुफ्तियान कराम से राब्ता कर लेना चाहिए था। एलामिये से अफरा तफरी हुई। उन्होंने एहतियाती तदाबीर के साथ मसाजिद में इबादत की इजाजत का मुतालबा भी दोहरा दिया। तिजारत के लिए, दूसरे कामों के लिए आप खोल रहे हैं तो मजहब के लिए, इबादत के लिए खोलने में क्या है? अगर उसकी एहतियात की जाए। एक आदमी पूरे दिन बाजार में घूमता है, उसके लिए कोई नहीं है। एक आदमी 4 रकात नमाज 5 मिनट के अंदर पढ़ता है तो उसके ऊपर कानून नाफिज हो रहा है। मजहबी स्कॉलर बिलाल कुतुब का कहना था, मिंबर संभालने वालों की प्रेस कॉन्फ्रेंस से गलत तासुर जाता है। जिन लोगों ने प्रेस क्लब में एहतियाती तदाबीर इख्तियार नहीं की, वो मसाजिद में SOPs पर कैसे अमल करवाएंगे? मस्जिदों के एग्जाम्पल्स को मीडिया से और सब्जी मंडियों से बिल्कुल कंपेयर ना किया जाए। मस्जिद अल्लाह का घर है, बाजार शैतान का घर है। इनका कोई मुकाबला और कंपैरिजन ना होना चाहिए, ना मसाल होनी चाहिए। ये पंडोरा बॉक्स खोल के हम अपना खुद मजाक जो है बना रहे हैं। बिलाल कुतुब ने मजीद कहा, अवाम की हिफाजत के लिए उठाए गए हुकूमती इक़दामात की हर तबके को तायीद करनी चाहिए। मरकजी बैंक का बड़ा फैसला। सनतकारों का मिला जुला रद्द-ए-अमल। आरिफ हबीब कहते हैं शरह सूद में कमी से कारोबार चलेगा और रोजगार के मौके पैदा होंगे।
یہ بہت ہی پلیزنٹ سرپرائز ہے اور آئی تھنک یہ بہت ٹائملی فیصلہ ہوا ہے. ہمارے جو سیکٹرز جو کنسٹرکشن سیکٹر ہے خاص طور پہ جس میں سیمنٹ اسٹیل میں بہتری جو ہے وہ نظر آئے گی, پاکستان کی اکنومی کو بہت فائدہ ہوگا. بزنس مین عقیل کریم ڈیڈی کا کہنا تھا مرکزی بینک نے بڑا فیصلہ کیا جس سے معیشت کو فائدہ ہوگا. سینٹرل بینک نے اپنا وعدہ پورا کیا. انہوں نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ جب بھی انفلیشن کے نمبر نیچے آئیں گے ہم انٹرسٹ ریٹ گرا دیں گے. آٹو سیکٹر ہے ہمارا, سیمنٹ سیکٹر ہے ہمارا, اسٹیل سیکٹر ہے جو کافی لیوریج سیکٹر کہلاتے ہیں اور ان کو میں سمجھتا ہوں کافی سپورٹ ملے گا. سراج قاسم تیلی نے ڈسکاؤنٹ ریٹ کو 4% تک کرنے کا مطالبہ کر دیا. 11% کو ان کو لانا چاہیے تھا 4%, 7% کم کرنا چاہیے تھا. ان حالات میں دنیا میں یہ انٹرسٹ ریٹ 0% ہو گیا ہے. معاشی ماہرین کا کہنا تھا کہ شرح سود کم ہونے سے حکومت کے پاس اضافی رقم بچے گی جس سے غریبوں کی مدد سمیت ترقیاتی منصوبوں کے لیے اضافی وسائل دستیاب ہوں گے. لاک ڈاؤن کے دوران غریب کے گھر کا چولہا جلائے رکھنے کے لیے وزیر اعظم کا احساس پروگرام. اسلام آباد میں 22 احساس ایمرجنسی سینٹرز کا قیام. ماسک پہنے عملے کی جانب سے تمام تر احتیاطی تدابیر کے ساتھ مستحقین میں فی خاندان 12,000 روپے تقسیم کیے گئے. وزیر اعظم کا شکریہ ادا کرتی ہوں, اس وقت میں ہمیں مشکل میں پیسے دیے. بہت اچھی کاوش ہے خاص طور پہ ہم دیہڑی دار لوگوں کے لیے کہ ہم کم سے کم 1 مہینہ گزار سکتے ہیں اس کے ساتھ. 12,000 روپیہ ملا ہے. وزیر اعظم کا پروگرام جو امداد دے رہے ہیں بہت ہی اچھا ہے. معاون خصوصی برائے CDA علی نواز اوان نے اسلام آباد اسپورٹس کمپلیکس میں قائم احساس پروگرام سینٹر کا دورہ کیا اور انتظامات کا جائزہ لیا. کوئی 28 ارب روپیہ اس وقت تک ہم ڈسٹریبیوٹ کر چکے ہیں. مسائل آ رہے ہیں, کئی جگہ ایررز آ رہے ہیں, بزرگ لوگوں کے تھم امپریشنز کی وجہ سے کچھ ایشوز آ رہے ہیں, تو اس میں تھوڑے بہت ہرڈلز آ رہے ہیں, پر ڈے بائی ڈے ہم اس کو صحیح کرتے جا رہے ہیں. احساس ایمرجنسی پروگرام کے ذریعے بائیو میٹرک تصدیق کے بعد شفاف طریقے سے عوام کو امداد فراہم کی جا رہی ہے. احساس پروگرام کے فنڈز کی تقسیم کے دوران سوشل ڈسٹینسنگ برقرار رکھنا اتنا بھی مشکل کام نہیں, لیکن اس کے فوائد بے تحاشا ہیں. کیمرامین ضیافت عباسی کے ساتھ ارحم خان, سما, اسلام آباد. I will be appealing to the world leaders, to the heads of financial institutions, to the Secretary General of United Nations, to launch an initiative that will give debt relief to developing countries to combat the coronavirus. وزیر اعظم عمران خان کی اپیل پر عالمی مالیاتی اداروں کا مثبت رد عمل. IMF پاکستان کو $1.4 ارب اضافی قرض دینے کے لیے تیار. آج واشنگٹن میں ہونے والے اجلاس میں منظوری دی جائے گی. اضافی فنڈ ملنے سے ملکی زر مبادلہ ذخائر میں اضافہ ہوگا. پاکستان نے کورونا سے نمٹنے کے لیے فنڈز کی درخواست کی تھی. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے ریلیف کو پاکستان کی بڑی کامیابی قرار دے دیا. پاکستان کی یہ کوششیں رنگ لے آئی ہیں اور G20 ممالک انہوں نے ہمارے اس پروپوزل کو قبول کیا ہے. IMF 2020 کو پاکستان کے لیے مشکل ترین سال قرار دے چکا ہے. عالمی ادارے کے مطابق اس سال پاکستان کی معاشی سرانہ نمو -1.5% رہے گی. اس سے پہلے 1952 میں ملکی معاشی شرح نمو منفی میں چلی گئی تھی. 68 سال بعد پھر پاکستان کو سنگین صورتحال کا سامنا ہے. IMF پاکستان میں بے روزگاری اگلے 2 سال مسلسل بڑھنے کا خدشہ بھی ظاہر کر چکا ہے. خیبر پختونخوا میں پرائیویٹ سکولز کی فیسوں میں رعایت. 6,000 سے زائد ماہوار فیس پر 20%، جبکہ 6,000 سے کم ماہوار فیس دینے والے طلبہ کو 10% رعایت ملے گی. پرائیویٹ سکول مالکان کے ساتھ مذاکرات کامیاب. 6,000 سے زائد ماہوار فیس دینے والے طلبہ و طالبات کو ماہانہ فیس میں 20% رعایت اور 6,000 سے کم ماہانہ فیس دینے والے طلبہ اور طالبات کو 10% خصوصی رعایت دی جائے گی. فیسوں میں رعایت ملنے پر والدین بھی خوش. میرے خیال میں اٹس اے ویری گریٹ انیشیٹو بائی دا فیڈرل اینڈ ایون پروونشل، بلکہ پروونشل کو اور بھی اس میں انوالو کرنا چاہیے. پروونشل ہمارا جو یہ ایتھورائزیشن وہ جو بنا ہوا ہے، ہر منتھ میں یہ فیس جمع ہو جائے، یہ اچھی ہے. تو حکومت نے بہت اچھا اقدام کیا ہے. وزیر تعلیم کے مطابق اپریل اور مئی کی یکمشت فیس بھی نہیں لی جائے گی. کیمرامین عابد خان کے ساتھ فیاض احمد، سما، پشاور. کاروبار کھل گئے، مشین کا پہیہ چل پڑا، بازاروں میں گہما گہمی بڑھ گئی. لاہور میں لاک ڈاؤن کے باعث بند ہونے والے کئی کاروبار نرمی کے بعد کھل گئے.
दर्जी, इलेक्ट्रीशियन, सैनिटरी और प्रॉपर्टी डीलर्स की दुकानें 3 हफ्ते बाद खुली तो दुकानदारों ने भी सुख का सांस लिया। कहते हैं लॉकडाउन में घर का चूल्हा जलाना भी मुश्किल हो गया था। दुकानों में कोरोना वायरस से बचाव के लिए इकदाम भी किए गए हैं। सैनिटाइजर, मास्क, ग्लव्स हैं और ये हम यूज कर रहे हैं। बाकी अल्लाह बेहतर करेगा, इंशाल्लाह जो होगा बेहतर होगा। शहरी भी अपने रुके हुए काम कराने के लिए बाजारों का रुख कर रहे हैं। जरूरी जो चीजें थी खराब पड़ी हुई थी ज्यादा, काफी अरसे से, काफी दिनों से, तो सोच रहे थे अभी शुक्र है दुकानें खुली हैं। थोड़ी सी एहतियात करें और कारोबार खोलें, गरीबों की रोजी चलेगी, उसमें फायदा होगा सबका। पाबंदियां जुजवी तौर पर हटने से सड़कों पर ट्रैफिक भी पहले से ज्यादा हो गई है। लॉकडाउन में नरमी से सड़कों पर गहमा गहमी और बाजारों में चहल पहल तो बढ़ गई है। ताहम शहरियों ने इस खदशे का इजहार किया है कि अगर एहतियात न बरती गई तो कोरोना वायरस अजाब जान भी बन सकता है। कैमरामैन जवाद यहिया के साथ मोहम्मद अली, समा, लाहौर।